बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अरमान साबिर। और मैं हूं फारूक समी। एक मुकदमा जो कि 39 साल से चल रहा था, और वो भी कत्ल का मुकदमा जिसमें 7 अफराद कत्ल हुए थे, और 7 अफराद के कत्ल का मुकदमा 39 साल के बाद अब जाके डिसाइड हुआ है, जिसमें कई मुल्जिमान जो हैं वो तो चले गए, दुनिया से ही चले गए। और इतना डिले क्यों हुआ और क्या फ़ैसला हुआ है, इतनी देर में क्यों हुआ है, ये सब जानते हैं। इसी पे बात करेंगे फ़ारूक समी से। फ़ारूक समी, आपके पास इसकी डिटेल्स हैं केस की? जी बिल्कुल, सिंध हाई कोर्ट के अंदर आज इस केस की अपीलों पे फैसला सुनाया गया है और 23 बरस ये सिर्फ अपीलों के ऊपर समाअत चलती रही। 39 ईयर्स ओल्ड केस है, मतलब 39 साल, 39 कबल ये वाक़या हुआ था जबकि लोआरी शरीफ में गद्दी नशीनी का तनाज़ा हुआ था। इस गद्दी नशीनी का तनाज़ा उस वक्त हुआ जब जो पीर गुल हसन हैं, मैं उनका नाम दोबारा से देखूं, पीर गुल हसन जो है वो इंतकाल कर गए थे और उसके बाद गद्दी नशीनी का एक तनाज़ा पैदा हुआ। उस तनाज़े के अंदर जो है वो तसादुम हुआ और उस तसादुम में 7 अफराद जाँ बाग हो गए। उन 7 अफराद को जब जाँ बाग हुए तो तो मुकदमे ये का तो रूहानी मामला नहीं था? गद्दी नशीनी का मामला था। बुनियादी तौर पे जब एक पीर साहब जाते हैं तो फिर उनकी गद्दी किसी को दी जाती है। जी हाँ। तो ये एक बहुत बड़ा सेटअप होता है। उसके बाद सिर्फ वो उस पूरे मदार या उस पूरी जगह के नहीं होते, बल्कि उससे जो मुंसलिक जायदादें होती हैं, जो माली ये तो मामलात होते अब हैं। इसका मतलब ये सारा का सारा गद्दी नशीनी का जो ताल्लुक मामला है, ये भी आहिस्ता आहिस्ता मटेरियलिस्टिक होता जा रहा है। बुनियादी तौर पे ये रूहानी मामला मटेरियलिस्टिक हो गया और उसके बाद ये सारा हुआ, क्योंकि मैं इन मामलात में थोड़ा मोहतात रहता हूँ कि आप तो मटेरियलिस्टिक होगी सारी चीज़ें कर लेंगे और उसके बाद तो हम भी तो गद्दी नशीनी वाले हैं, लेकिन मामला ये है कि गद्दी नशीनी का ताल्लुक जो है वो फिर दिल से होता है यार। दिल से होता है। बिल्कुल, पीर गुल हसन जो है वो 1983 के अंदर उनका इंतकाल हुआ और उनके इंतकाल के बाद ये तनाज़ा हुआ और उस तनाज़े में ये तसादुम हुआ और तसादुम के अंदर जब 2 ग्रुपों में आपस में झगड़ा हुआ तो उसके अंदर 7 अफराद जाँ बाग हो गए। एक दूसरे के ऊपर मुकदमेबाजी हुई और जो 7 अफराद को गिरफ्तार करने के लिए 7 अफराद की गिरफ्तारी के हवाले से 32 अफराद के खिलाफ मुल्ज़िमान नामज़द किया गया उनको, और उनके खिलाफ केसेस की समाअत का आगाज़ हुआ। 39 साल तक ये केस चलता रहा मुसलसल मुख्तलिफ अदालतों में, और इस दौरान जब ट्रायल जारी था इन 39 ईयर्स या 39 सालों के दौरान, तो 11 मुल्ज़िमान तबई तौर पर इंतकाल कर गए। हम्म। अच्छा, 11 मुल्ज़िमान ना सिर्फ तबई तौर पर इंतकाल कर गए, बल्कि उस केस के अंदर एक बात ये हुई कि जब मुल्ज़िमान को कुछ सज़ा हो गई तो उनमें से भी 2 मुल्ज़िमान दौरान जो अपनी सज़ा जेल में इंतकाल कर गए। इस केस पे जस्टिस उमर फ़याल ने बड़ी ही पॉजिटिव और बड़ी ही इम्पोर्टेंट जो है वो ऑब्जर्वेशन भी दी है। मैं उन्होंने ऑब्जर्वेशंस में जो कहा है, एक तो उन्होंने जो ये जितने भी मुल्ज़िम थे जिनको बरी किया, तो उन्होंने सबसे पहले जो माज़रत भी की है उनसे। उन्होंने कहा है कि ये जो सिस्टम है, ये सिस्टम की वजह से हुई है। उन्होंने क्रिटिसाइज़ किया है प्रोसिक्यूशन की जानिब से इस केस को तवील करने पे भी। उनका ये कहना था कि प्रोसिक्यूशन की जानिब से जो केस है उसको तवालत दी गई और ये केस बहुत ज़्यादा तवील हो गया है। उन्होंने ये भी कहा कि जनाब, मैं आप लोगों से जो मैं वर्डिंग है जो मोअज़्ज़िज़ जज साहब ने इस्तेमाल किए, फ़ाज़िल जज ने, वो बता रहा हूँ कि आप लोगों से माज़रत ख़्वाह हूँ। आप लोगों ने 39 सालों तक अदालत के धक्के खाए। ये जस्टिस उमर सयाल ने मुल्ज़िमान से मुकालमा करते हुए कहा। उसके साथ-साथ उन्होंने इस बात को एडमिट किया कि ये सिस्टम ही ऐसा है, इसमें ना आप कसूरवार हैं, ना हम, और उसके बाद और ना आपके वुकला। इसके साथ-साथ उन्होंने ये भी कहा, दुश्मनी में जो कुछ होना था वो हो गया, ज़रा सोचिए इस दुश्मनी से किसे क्या मिला? बड़ी मेहरबानी होगी इस दुश्मनी को यहीं ख़त्म करें सही बात और है। आइंदा नस्लों में ज़हर को मत फैलने दें, अपने बच्चों को पढ़ाएँ और अपने बच्चों को आला तालीम दिलवा कर एक ज़िम्मेदार शहरी बनाएँ। इस केस के अंदर अदालत ने जो प्रोसिक्यूशन की जानिब से तवालत इख्तियार की गई, उसको भी जस्टिस उमर सयाल ने अपने ऑब्जर्वेशन में कहा कि ना जाने क्यों केस को तवील किया गया, केस को ख़राब किया गया। और इस केस के साथ-साथ अदालत ने ये ऑब्जर्वेशन भी दी कि प्रोसिक्यूशन मुल्ज़िमान के खिलाफ केस साबित करने में नाकाम रही। इसका दूसरा जो कोर्ट रिपोर्टिंग करने वाले अफराद या आप जैसे सीनियर लोग ये समझते हैं, मैं अपने उन नाज़रीन को जो कि कोर्ट या अदालतों से या पुलिस के कल्चर से वाकिफ़ नहीं हैं, उनको ये मैं बता रहा हूँ कि ज़रूरी नहीं है कि जो लोग आज बरी हो गए या उनसे अदालत ने आज माज़रत की है, वो वाक़ई में कसूरवार ना हों। इस ऑब्जर्वेशन का मकसद ये है
کہ پروسیکیوشن اپنا کیس ثابت کرنے میں ناکام رہا، جب عدالت یہ کہہ رہی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ بے قصور ہیں، بلکہ عدالت میں پروسیکیوشن یعنی جو پولیس نے وہاں پہ دوران انویسٹیگیشن کی، جو کہ جائے وقوع سے انہوں نے شواہد جمع کیے، وہاں سے لے کر عدالت کے اندر کیس پیش ہونے تک میں اس قدر خامیاں تھیں، اس چیز کو بیان کیا گیا ہے، اور وہ خامیاں یہ بتا رہی ہیں کہ مجرم نہیں ہیں، ملزمان مجرم نہیں ہیں۔ یہ عدالت نے بنیادی طور پہ اس کیس کے اندر کہا ہے۔ عدالت نے ایک جج ہیں، معزز جج ہیں، عدالت نے اس کیس کے اندر ایک معزز وکیل ہیں ہمارے، اور بہت سینئر وکیل ہیں محمود قریشی، ان کی تعریف کی ہے۔ عدالت نے کہا ہے کہ جب ایک کیس یہ بہت زیادہ گنجلک کا شکار ہو گیا تھا، میں اس کو سلیس اردو میں یا مناسب اردو میں بول رہا ہوں کہ کیس الجھ گیا تھا، یہ گنجلک کا شکار ہو گیا تھا، تو اس وقت انہوں نے معزز لائر نے محمود قریشی صاحب نے اس کیس کو سیدھا کیا اور اس کیس کو اس قابل کیا کہ یہ کیس جلد از جلد نمٹ سکے، اور یوں جو سینئر وکیل محمود قریشی کی کاوش کے بعد یہ کیس 39 سال بعد نمٹایا جا چکا ہے۔ اب اس ملزمہ کیس کے حوالے سے جو تحریری فیصلہ ہے اس میں عدالت نے تاج محمد، بادل، ایدن، غلام حیدر، الہی بخش سمیت 15 ملزمان کو جو سزائیں ہوئی تھیں ان کی اپیلوں پہ فیصلہ کر دیا ہے، اور عدالت نے سزا یافتہ 15 ملزمان کو بری کر دیا ہے۔ دیکھیں 32 تھے جس میں سے 11 اس سے قبل اس چکر میں چلے گئے کہ وہ طبعی جو ان کی جو عمر تھی وہ پوری ہو گئی، اور وہ کیس کی سماعتوں میں ہیرنگس میں اور اس میں لگے رہے۔ 2 ایسے تھے جو کہ جن کو جیل ہوئی، وہ جیل کے اندر ہو گئے، انتقال کر گئے، اور باقی جو ہیں وہ اب جو ہیں وہ رہا ہو گئے ہیں۔ یوں لواری شریف کی گدی نشینی کا معاملہ، جس میں 7 قیمتی جانیں جو ہے وہ نشانہ بنی، اس گدی کے تنازع کی بنیاد پر جو کہ پیر گل حسن کے انتقال کے بعد یہ تنازع پیدا ہوا تھا، اس تنازع کا فیصلہ 39 سال بعد سنایا گیا۔ صرف یہ فیصلہ ہی نہیں سنایا گیا، اس فیصلے نے 39 سال بعد کے اس فیصلے نے نہ صرف ہمارے سسٹم کو داغدار کیا، اور نہ صرف ہمارے سسٹم کو کھول کے رکھ دیا کہ یہ کتنا طاقتور ہے، سوالیہ نشان بھی بنا سسٹم پہ سوالیہ نشان، بلکہ عدالت نے بھی اس بات کو تسلیم کیا، اور عدالت نے بھی اس بات کو ایڈمٹ کیا آج کی اس ججمنٹ سناتے ہوئے کہ ہمارے سسٹم میں واقعی اس قدر خامیاں ہیں کہ اس کو درست کرنے کی ضرورت ہے، اصلاحات کی ضرورت ہے، اس کو اصلاحات کی ضرورت ہے۔ اسی طرح اس کیس نے یہ بھی بات ثابت کی کہ ہمارے جو وکلا ہیں نہ صرف ان کو اچھا کام کریں تو وہ کیس جلدی نمٹ جائیں گے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو پروسیکیوشن اور کیس کے شواہد جمع کرنے والی پولیس ہے اس کے خلاف اگر وہ کیس ثابت نہیں کر سکتی تو اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، اور ساتھ میں ان کو ایک اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کرنا چاہیے تاکہ کوئی بے گناہ نہ 39 سال رہیں، نہ کوئی قصوروار 39 سال بعد رہا ہو رہا ہوں اور سسٹم کا منہ چڑھا رہا ہوں اور سسٹم اس سے معافی مانگ رہا ہوں۔ تو یہ ایک بڑا امپورٹنٹ کیس تھا جو کہ بدین میں لواری شریف کا تنازع تھا، وہ اب نمٹ گیا ہے۔ دعا ہے کہ یہ لوگ جو باہر نکلیں تو یہ مزید کسی معاملات خراب کرنے کا باعث نہ بنے، یا ان کی وجہ سے معاملات خراب نہ ہوں اور کوئی نیا تنازع پیدا نہ ہو، جیسے کہ عدالت نے جو ہے اس کو محسوس کرتے ہوئے نشاندہی بھی کی اور کہا کہ آپ اپنی دشمنیاں بلا دیں تاکہ آئندہ کوئی اس طرح آپ کا پیارا اس آزمائش کا، اس مشکل کا شکار نہ ہو۔ بالکل، اور یہ کیس جو ہے وہ اس کیس سے مزید آگے جو اصلاحات ہونی ہیں وہ اللہ کرے کہ اصلاحات ہوں، اور ہمارے جوڈیشل سسٹم میں اور جو پروزیکیوشن سسٹم ہے سارا کا سارا اس کو جو ہے وہ مکمل طور پر دیکھا جائے، اور جہاں جہاں خامیاں ہیں اور جتنی خامیاں ہیں ان کو دور کرنے کی کوشش کی جائے تاکہ لوگوں کو جلد اور سستا انصاف میسر آ سکے۔ اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے سے ضرور آگے کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔